हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू NIOS एजुकेशन पॉइंट। आज की इस वीडियो से हम लोग क्लास 10 उर्दू बुक की स्टार्टिंग करने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास 10 उर्दू बुक जिसका कोड है 206। तो चलिए हम लोग फर्स्ट चैप्टर से स्टार्ट करते हैं। तो आइए पढ़ते हैं और मज़े लेते हैं। सर सैयद अहमद खान। सर सैयद अहमद खान 17 अक्टूबर 1817 ईस्वी को दिल्ली में पैदा हुए। उनके आबाओ अजदाद मुग़ल बादशाह शाहजहां के अहद हुकूमत में हिंदुस्तान आए और दरबार शाही से वाबस्ता हो गए। सर सैयद की वालिदा नहायत मजहबी खुश सलीक़ा और तालीम याफ्ता खातून थी। औलाद की तरबियत में उन्हें ख़ास मलका हासिल था। सर सैयद की तालीम और तरबियत मशरक़ी और मजहबी माहौल में हुई। वो अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल करने के बाद 22 साल की उम्र में अदालत में पहले मुसन्निफ़ और फिर जज हो गए। 18 मार्च 1898 ईस्वी में इंतकाल किया और मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ के जामा मस्जिद के सहन में दफन हुए। सर सैयद अहमद खान जो 17 अक्टूबर 1817 ईस्वी को दिल्ली में पैदा हुए, उनके आबाओ अजदाद मतलब उनके अम्मी अब्बू भाई बहन जितना है सारे लोग हिंदुस्तान के हुकूमत में आ गए, मुग़ल बादशाह के हुकूमत में आ गए हिंदुस्तान और दरबार शाही से वाबस्ता हो गए। सर सैयद की वालिदा जो है, सर सैयद की माँ जो थी वो बहुत ही खुश सलीक़ा और तालीम याफ्ता थी, बहुत अच्छी इंसान थी, अखलाक़मंद थी और तालीम भी उनको बहुत अच्छा था। औलाद की तरबियत में उन्हें ख़ास मलका हासिल था, मतलब औलाद की तरबियत करने में उनको बहुत अच्छा ख़ास मलका हासिल था, मतलब बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत अच्छा था। सर सैयद वो अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल करने के बाद 22 साल की उम्र में अदालत में पहले मुसन्निफ़ और फिर जज हो गए थे। 18 मार्च 1898 ईस्वी में उनका इंतकाल हो गया और मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ जामा मस्जिद के सहन में दफन हुए। सर सैयद बड़ी शख्सियत के मालिक थे, मतलब सर सैयद साहब जो थे वो बहुत बड़े आदमी थे। शख्सियत मतलब बहुत ऊंचे ख़ानदान से थे और बहुत उनका ख़ानदान बहुत अच्छा था, बहुत जान पहचान थे, बहुत ही मशहूर इंसान थे। वो एक बुलंद पाया मुसन्निफ़, मुफक्किर और मुसल्ली और मुदब्बिर भी थे। वो एक ऊंचे मकाम पर मुसन्निफ़ भी थे, मुफक्किर भी थे, मुस्लिह और मुदब्बिर भी थे। उन्होंने मुल्क और कौम की बेदारी का फ़र्ज़ अंजाम दिया, मतलब उन्होंने मुल्क के लिए बहुत बड़ा काम किया। मुल्क को जगाने, बेदारी मतलब जगाना, मतलब मुल्क की बेदारी का फ़र्ज़ अंजाम दिया। उन्होंने तारीख़, दीनियात और अखलाक़ियात पर बहुत सी किताबें लिखी। उन्होंने तारीख़ मतलब पिछले ज़माने में गुज़रे हुए जो बात हुई, तारीख़, हिस्ट्री लिखी, दीनियात के ऊपर और अखलाक़ व मोहब्बत के ऊपर बहुत सी किताबें लिखी। अपने मशहूर रिसाले तहज़ीबुल अखलाक़ में इल्मी मज़ामीन लिखे। उनकी एक मशहूर किताब है जिनका नाम है तहज़ीबुल अखलाक़, उसमें उन्होंने इल्मी मज़ामीन लिखे। उर्दू अदब को उनके ज़ात से बड़ा फ़ायदा पहुँचा। उर्दू अदब जो है वो सर सैयद के ज़ात से बहुत बड़ा फ़ायदा पहुँचा। उन्होंने उर्दू में इल्मी नसर को फ़रोग़ दिया, तस्नीह और मुश्किल पसंदी को तहरीर और तक़रीर से दूर रखा और अपनी बात सादगी और सफाई से कहते रहे। उनका असल मकसद ये था कि कौम की भलाई के लिए जो पैगाम पहुँचाना है वो सादा और आसान ज़ुबान में बयान कर दिया जाए। इसी वजह से उन्हें जदीद उर्दू नसर का बानी समझा जाता था। कौम की भलाई में उनके सबसे बड़ा कारनामा मोहम्मदन एगो और नेटल कॉलेज अलीगढ़ का क़याम है, जो आज अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से मशहूर है। तो चलिए इसके नीचे एक कहानी है, तो चलिए बहुत ही खूबसूरत कहानी है, तो चलिए पढ़ते हैं। गुज़रा हुआ ज़माना। बरस की आखिर रात को एक बुढ़ा अपने अंधेरे घर में अकेला बैठा है। देखिए जो वर्ड आपको समझ में नहीं आता, ये नई वर्ड है अखीर। अखीर मतलब आखिर,
सिंपल। बरस की आखिर रात में, आखिर मतलब आखिर पहरा में, जैसे 2-3 बजे 12 के बाद जो पहरा होता है वो आखिरी पहरा होता है, 1, 2, 3 या आखिर पहरा में एक बुढ़ा अपने अंधेरे घर में अकेला बैठा हुआ था। रात भी डरावनी और अंधेरी थी। रात में उसको बहुत डर लग रहा था क्योंकि रात अंधेरी थी और डरावनी लग रही थी। घटा छा रही थी, बिजली तड़प तड़प कर कड़क रही थी, मतलब बिजली बहुत तड़प तड़प के कड़क रही थी। आंधी आने का अंदेशा था। आंधी बड़े जोर से चलती है, आंधी भी चलती है, दिल कांपता है और दम घबराता है। बुढ़ा नहायत गमगीन है, बुढ़ा बहुत परेशान है, बहुत गम में है, बहुत गमगीन है, मगर उसका गम ना अंधेरे घर पर है, ना अकेलेपन पर, और ना अंधेरी रात और बिजली की कड़क और आंधी की गूंज पर, और ना बरस की आखिर रात पर। बुढ़ा गम में तो है, परेशान तो है, लेकिन उसका गम इस बात का नहीं कि वो अंधेरा घर पर है, और इस बात का भी उसको गम नहीं कि वो अकेला है, और इस बात का भी उसको गम नहीं है कि बिजली कड़क रही है, बारिश हो रही है, आंधी चल रही है। और बरस की आखिर रात मतलब आखिर रात में इस बात का भी उसका गम नहीं है। तो चलिए पढ़ते हैं कि आखिर उसका गम किस बात पे है। वो अपने पिछले ज़माने को याद करता है। देखिए मेन पॉइंट, वो अपने पिछले ज़माने को याद करता है, और जितना ज़्यादा याद आता है उतना ही गम बढ़ जाता है। वो अपने पिछले ज़माने मतलब जवानी में जो ज़माने गुजरे, बचपन में जो ज़माने गुजरे हैं, वो ज़माने को वो याद करता है, और वो जितना उसको ये सब याद आता है उतना उसका गम, मुश्किलें, घबराहट बढ़ जाती है। हाथों से ढके हुए मुंह पर आंखों से आंसू भी बह चले जाते हैं, मतलब हाथ से मुंह ढके हुए हैं फिर भी आंखों से आंसू बह रहे हैं। पिछला जमाना उसकी आंखों के सामने फिरता है। पीछे जो जमाना गुजर गई है वो उनको बहुत याद आती है। अब जाहिर सी बात है, जो चीज़ याद आती है वैसा उसको महसूस होता है कि वो चीज़ उनके आंखों के सामने गुजर रही है। तो इसमें वही लिखा है, पिछले ज़माना उनके आंखों के सामने फिरता है, अपना लड़कपन उसको याद आता है। अभी जैसे मैंने बताया था, उसका अपना बचपन, लड़कपन, जो 12-13 साल की उम्र, 15-16 साल की उम्र, वो लड़कपन रहते हैं, वो उनको याद आते हैं। जबकि उसको किसी चीज़ का गम और किसी बात की फिक्र दिल में ना थी, जबकि उस वक्त उसको कोई चीज़ की गम नहीं थी। जब वो लड़कपन में था, न उसको कोई बात की फिक्र था। रुपए अशरफे के बदले रेवड़ी और मिठाई अच्छी लगती थी। उस वक्त उसको पैसे अच्छे नहीं लगते थे, मिठाई अच्छे लगते थे, रेवड़ी अच्छी लगती थी। सारा घर, माँ बाप, भाई बहन उसको प्यार करते थे। सारा घर वाले, उसके माँ बाप, उसके भाई बहन, उसके दोस्त, सब उनको प्यार करते थे। पढ़ने के लिए छुट्टी का वक्त जल्द आने की खुशी में किताबें बगल में ले मकतब में चला जाता था। मतलब पढ़ने के लिए छुट्टी का वक्त जल्द आने की खुशी में, मतलब छुट्टी जल्दी हो जाएगा तो किताबें बगल में लेकर मकतब चला जाता था। मकतब का ख्याल आते ही उसको अपने हम मकतब याद आते हैं, और वो ज़्यादा गमगीन होता है और बेख्तियार चिल्ला उठता है, हाय वक्त, हाय वक्त, हाय गुजर गए हुए ज़माने, अफसोस में तुझे बहुत देर याद किया। मतलब उसका कहना यह है कि ए ज़माना तू गुजर गया, मैं अफसोस में हूँ, मैं अफसोस करता हूँ कि मैं तुझे बहुत देर में याद किया। फिर वो अपनी जवानी का ज़माना याद करता है, अपना सुर्ख सफ़ेद चेहरा, शेड्यूल टेल, भरा भरा बदन, रसीदी आंखें, मोती की लड़ी सी दांत, मंग भरा हुआ दिल, जज्बात इंसानी के जोश की खुशी उसे याद आती है। उन आंखों में अंधेरा छाए हुए ज़माने में माँ बाप जो नसीहत करते थे और नेकी और खुदा परस्ती की बात बताते थे, और ये कहता था कि ओह अभी बहुत वक्त है, और बुढ़ापा आने का कभी ख्याल भी ना करता था। उसको याद आता था और अफसोस करता था कि क्या अच्छा होता अगर जब ही मैं उस वक्त का ख्याल करता और खुदा परस्ती और नेकी से अपने दिल को संवारता और मौत के लिए तैयार रहता। आह वक्त गुजर गया, अब पछताए क्या होता है। अफसोस मैंने अपने तई हमेशा यह कहकर बर्बाद किया कि अभी वक्त बहुत है। अपने तई मतलब देखिए यहाँ पर न्यू वर्ड आ रहा है, जो प्रोनाउंसिएशन भी नहीं हो पा रहा है, ये न्यू वर्ड है। तो इसका देखिए यहाँ पर दिया, अपने आप को, मतलब उसको अपने आप पे अफसोस हो रहा है, अपने आप पे वो बहुत मायूस हो रहा है, बहुत अफसोस हो रहा है। लेकिन अब अफसोस करके तो कोई फ़ायदा नहीं है, ये इसमें यही कहा जा रहा है।
یہ کہہ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھا اور ٹٹول کر کھڑکی تک آیا. مطلب یہ کہہ کر اپنے دل میں سوچ کر اپنے آپ کو کہہ کر, کیونکہ وہاں پر تو کوئی تھا نہیں, وہ اکیلا تھا, تو اپنے آپ کو کہہ کر وہ جگہ سے اٹھا اور آہستہ سے ٹٹول کر روتے ہوئے بیچارہ اپنی کھڑکی تک آیا. کھڑکی کھولی, دیکھا کہ رات ویسی ہی ڈراؤنی ہے, اندھیری گھٹا چھا رہی ہے, بجلی کی کڑک سے دل پھٹا جاتا ہے, ہولناک آندھی چل رہی ہے, درختوں کے پتے اڑتے ہیں اور تنے ٹوٹتے ہیں. تب وہ چلا کر بولا, ہائے میری زندگی, ہائے میری گزری ہوئی جوانی بھی ایسی ہی ڈراؤنی ہے جیسی یہ اندھیری رات. یہ کہہ کر پھر وہ اپنی جگہ آ بیٹھا. اتنے میں اس کو اپنے ماں باپ, بھائی بہن اور دوست آشیانہ یاد آئے جن کی ہڈیاں قبروں میں گل کر خاک ہو چکی تھی. ماں گویا محبت سے اسے چھاتی سے لگائے آنکھوں میں آنسو بھرے کھڑی ہے, یہ کہتے ہوئے کہ ہائے بیٹا وقت گزر گیا. باپ کا نورانی چہرہ اس کے سامنے ہے اور اس کو یہ آواز آتی ہے کہ کیوں بیٹا, ہم تمہارے ہی بھلے کے لیے نہ کہتے تھے. بھائی بہن دانتوں میں انگلی دیے خاموش ہے اور ان کی آنکھوں سے آنسو کی لڑیاں جاری ہیں. دوست آشنا سب غمگین کھڑے ہیں اور کہتے ہیں اب ہم کیا کر سکتے ہیں. ابھی اسی حالت میں وہ اس کو اپنی باتیں یاد آتی تھی جو اس نے نہایت بے پرواہی اور بے مروتی اور کج خلقی سے اپنے ماں باپ, بھائی بہن, دوست آشیانہ کے ساتھ برتی تھی. ماں کو رنجیدہ رکھنا, باپ کو ناراض رکھنا, بھائی بہن سے بے مروت رہنا, دوست آشیانہ کے ساتھ ہمدردی نہ کرنا یاد آتا تھا, اور اس پر انگلی اور اس پر ان گلی ہڈیوں میں سے ایسی محبت کا دیکھنا کہ دل کو پاش کرتا تھا. اس کا دم چھاتی میں گھٹ جاتا تھا اور یہ کہہ کر چلا اٹھتا تھا کہ ہائے وقت نکل گیا, اب کیوں کر اس کا بدلہ ہو. وہ گھبرا کر کھڑکی کی طرف دوڑا اور ٹکراتا لڑکھڑاتا کھڑکی تک پہنچا. اس کو کھولا اور دیکھا کہ ہوا کچھ ٹھہری ہے اور بجلی کی کڑک کچھ تھمی ہے, پر رات ویسی ہی اندھیری ہے. اس کی گھبراہٹ کچھ کم ہوئی اور پھر اپنی جگہ آ بیٹھا. اتنے میں اس کا اپنا ادھیڑ پن یاد آیا. ادھیڑ پن مطلب جوانی اور بڑھاپے کے درمیان ادھیڑ پن یاد آیا جس میں وہ بے نسبت بدی کی نیکی کی طرف زیادہ مائل تھا. وہ اپنا روزہ رکھنا, نمازیں پڑھنی, حج کرنا, زکوٰۃ دینی, بھوکوں کو کھلانا, مسجدیں اور کنویں بنوانا یاد کر کے اپنے دل کو تسلی دیتا تھا. فقیروں اور درویشوں کو جن کی خدمت کی تھی, اپنے پیروں کو جن سے بیعت کی تھی, اپنی مدد کو پکارتا تھا, مگر دل کی بے قراری نہیں جاتی تھی. وہ دیکھتا تھا کہ خدمت کی تھی, وہ دیکھتا تھا کہ اس کے ذاتی اعمال کے اس تک خاتمہ ہے. بھوکے کے پھر ویسے ہی بھوکے ہیں, مسجدیں یا ٹوٹ کر کھنڈر ہیں یا پھر ویسے ہی جنگل ہیں. کنویں اندھے پڑے ہیں, نہ پیر نہ فقیر, کوئی اس کی آواز نہیں سنتا اور نہ مدد کرتا ہے. اس کا دل پھر گھبراتا ہے اور سوچتا ہے کہ میں نے کیا کیا, جو تمام چیزوں سے دل لگایا, یہ پچھلی سمجھ پہلے ہی کیوں نہ سوجی. اب کچھ نہیں, بس نہیں چلتا. اور پھر یہ کہہ کر چلا اٹھا, ہائے وقت, میں نے تجھ کو کیوں کھو دیا. وہ گھبرا کر پھر کھڑکی کی طرف دوڑا. اس کے پٹ کھولے تو دیکھا کہ آسمان صاف ہے, آندھی تھم گئی ہے, گھٹا کھل گئی ہے, تارے نکل آئے ہیں, ان کی چمک سے اندھیرا بھی کچھ کم ہو گیا ہے. وہ دل بہلانے کے لیے تاروں بھری رات کو دیکھ رہا تھا کہ یکایک اس کو آسمان کے بیچ میں ایک روشنی دکھائی دی اور اس میں ایک خوبصورت دلہن نظر آئی. اس نے ٹکٹکی باندھ کر اسے دیکھنا شروع کیا. جو وہ اسے دیکھتا تھا وہ قریب آتی جاتی تھی, یہاں تک کہ وہ اس کے بہت پاس آ گئی. وہ اس کے حسن و جمال کو دیکھ کر حیران ہو گیا اور نہایت پاک دل اور محبت کے لہجے سے اس سے پوچھا کہ تم کون ہو. وہ بولی کہ میں ہمیشہ زندہ رہنے والی نیکی ہوں. اس نے پوچھا کہ تمہاری تسخیر کیا ہے, تسخیر کا بھی کوئی عمل ہے.
وہ بولی ہاں نہایت ہی آسان، وہ بولی ہاں نہایت آسان پر بہت مشکل۔ جو کوئی خدا کے فرض ادا کر انسان کی بھلائی اور اس کی بہتری میں سعی کرے، اس کی میں مسخر ہوتی ہوں۔ دنیا میں کوئی چیز ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، انسان ہی ایک ایسی چیز ہے جو آخر تک رہے گا۔ جو بھلائی کے انسان کی بہتری کے لیے کی جاتی ہے وہی نسل در نسل آخر تک چلتی ہے۔ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اسی تک ختم ہو جاتے ہیں۔ اس کی موت ان سب چیزوں کو ختم کر دیتی ہے۔ مادی مطلب مادی چیزیں مطلب دنیاوی چیزیں۔ مادی چیزیں بھی چند روز میں فنا ہو جاتی ہے مگر انسان کی بھلائی آخر تک جاری رہتی ہے۔ میں تمام انسانوں کی روح ہوں جو مجھ کو تسخیر کرنا چاہے انسانوں کی بھلائی میں کوشش کرے۔ اور بڈھا پھر اپنی جگہ آ بیٹھا۔ اب پھر اس نے اپنا پچھلا زمانہ یاد کیا اور دیکھا کہ اس نے اپنی 55 برس کی عمر میں کوئی کام بھی انسان کی بھلائی اور کم کم اپنی قوم کی بھلائی کا نہیں کیا تھا۔ اس کے تمام کام ذاتی غرض پر مبنی تھے۔ مبنی کے مطلب ہوتا ہے جس کے اوپر کسی بات کا بنیاد ہو۔ مبنی تھے مطلب کسی وجہ سے کرتے تھے۔ نیک کام جو کیے تھے ثواب کے لالچ اور گویا خدا کو رشوت دینے کے غرض سے کیے تھے، خاص قومی بھلائی کی خالص نیت سے کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ اپنا حال سوچ کر وہ اس دل فریب دلہن کے ملنے سے مایوس ہوا۔ اپنا آخر زمانہ دیکھ کر آئندہ کرنے کی بھی کچھ امید نہ پائی۔ تب تو نہایت مایوسی کی حالت میں چلا اٹھا، ہائے وقت، کیا پھر تجھے میں بلا سکتا ہوں؟ ہائے میں 10,000 دینار دیتا ہوں اگر وقت پھر آتا اور میں جوان ہو سکتا۔ یہ کہہ کر اس نے ایک آہ سرد بھری اور بے ہوش ہو گیا۔ تھوڑی دیر نہ گزری تھی کہ اس کے کانوں میں میٹھی میٹھی باتوں کی آوازیں آنے لگیں۔ اس کی پیاری اماں اس کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی، اس کو گلے لگا کر اس کو بلائیں لی۔ اس کے باپ اس کو دکھائی دیا، چھوٹے بہن بھائی اس کے گرد آ کھڑے ہوئے۔ اماں نے کہا، بیٹا کیوں برس کے برس دن روتا ہے؟ کیوں تو بے قرار ہے؟ کیوں تیری ہچکی بند گئی ہے؟ دیکھیے ہچکی بند جانا، محاورہ زارو قطار رونا۔ ہچکی بند کا مطلب ہے زارو قطار رونا۔ اٹھ، منہ ہاتھ دھو، کپڑے پہن، نوروز کی خوشی منا، تیری بھائی بہن تیری منتظر کھڑے ہیں۔ تب وہ لڑکا جاگا اور سمجھا کہ میں نے خواب دیکھا اور خواب میں بڈھا ہو گیا تھا۔ اس نے سارا خواب اپنی اماں سے کہا۔ اس نے سن کر اس کو جواب دیا کہ بیٹا اب تو ایسا مت کر جیسا اس پیشمان بڈھے نے کہا۔ پیشمان مطلب شرمندہ، نادم، مطلب یہ خواب میں بڈھا بنا ہوا تھا۔ اس پیشمان بڈھے نے کیا، بلکہ ایسا کر جیسا تیری دلہن نے تجھ سے کہا۔ یہ سن کر وہ لڑکا پلنگ پر سے کود پڑا اور نہایت خوشی سے پکارا، اوہ یہی میری زندگی کا پہلا دن ہے۔ میں کبھی ایسی بڈھے کی طرح نہ پچھتاؤں گا اور ضرور اس دلہن کو بیاہ لوں گا۔ اس نے ایسا خوبصورت اپنا چہرہ مجھ کو دکھایا اور ہمیشہ زندہ رہنے والی نیکی اپنا نام بتایا۔ او خدا تو میری مدد کر، آمین۔ بس اے میرے پیارے نوجوانوں، ہم وطنوں اور اے میری قوم کی بچوں، اپنی قوم کی بھلائی پر کوشش کرو تاکہ آخر وقت میں اس بڈھے کی طرح نہ پچھتاؤ۔ ہمارا زمانہ تو آخر ہے۔ اب خدا سے یہ دعا ہے کہ کوئی نوجوان اٹھے اور اپنی قوم کی بھلائی میں کوشش کرے، آمین۔ تو چلیے ہم لوگ ختم کرتے ہیں۔ یہ ہم لوگ کا پہلا چیپٹر ختم ہو گیا۔ اگر آپ لوگ کو پسند آئے تو آپ لوگ پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے۔